अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप सबका। एक बहुत लंबे अरसे गायब रहने के बाद मैंने दोबारा से चैनल पे वीडियो बनाने का सोचा। मैं अपनी ज़ाती मसरूफियत की वजह से टाइम निकाल नहीं पा रही थी, लेकिन इस दौरान मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे फ्रेंड्स और बहुत सारे जानने वाले कभी स्कॉलरशिप से रिलेटेड, कभी इंटर्नशिप से रिलेटेड और कभी रिमोट जॉब से रिलेटेड क्वेश्चंस करते रहते थे। और अक्सर ऐसा होता था कि किसी एक को मैं बताती तो फिर कुछ टाइम के बाद वही इन्फॉर्मेशन किसी और को रिपीट करनी पड़ती। और आपको पता है बिजी स्केड्यूल में इस तरह इन्फॉर्मेशन दोबारा से रिपीट करने का टाइम बिल्कुल भी नहीं होता। तो फिर मुझे ख्याल आया क्यों ना कि मैं वीडियो बनाकर रिकॉर्ड करके दोबारा से चैनल पे अपलोड कर दिया करूं। और अगर मुझसे कोई इन्फॉर्मेशन मांगे तो मैं सिंपली उससे अपने चैनल का बता दूं कि वहाँ पे जाकर गाइडलाइन ले लें। तो चलें जी, मैं आपको बताती हूँ कि अब जो वीडियोस मैं बनाऊंगी वो किससे रिलेटेड होंगी। बेसिकली मैं 3 सीरीज स्टार्ट कर रही हूँ। नंबर 1 इज़ अबाउट स्कॉलरशिप। स्कॉलरशिप से रिलेटेड मैं आपको A to Z इंफॉर्मेशन शेयर करूँगी। इसमें ना सिर्फ आपको इंटरनेशनल स्कॉलरशिप बल्कि लोकल स्कॉलरशिप को भी गाइडलाइन दूंगी। यहाँ पर मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि मैं ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स को जानती हूँ, मैट्रिक के, ओ लेवल्स के, ए लेवल्स के या इंटरमीडिएट के, जो सिर्फ इस वजह से मेहनत नहीं करते कि हम आगे पढ़ना तो अफोर्ड कर ही नहीं सकते, तो क्या फ़ायदा अभी भी मेहनत करने का। ठीक है, मैं मानती हूँ कि आजकल के दौर में आगे पढ़ना, यूनिवर्सिटी लेवल की एजुकेशन अफोर्ड करना सबके लिए मुमकिन नहीं होता। लेकिन प्लीज़ आप अपने ओ लेवल्स में, अपने मैट्रिक में, अपने इंटरमीडिएट में और अपने ए लेवल्स में खूब मेहनत करें। इंशाल्लाह आपको अगर इंटरनेशनल नहीं तो लोकल स्कॉलरशिप मिल जाएगा। लोकल स्कॉलरशिप्स की भी बहुत सारी ऑप्शंस होती हैं, ना सिर्फ यूनिवर्सिटी लेवल पर आपको मिल सकता है बल्कि आपको गवर्नमेंट की भी स्कॉलरशिप मिल सकते हैं। और अगर गवर्नमेंट के भी ना मिले तो ऐसे बहुत सारे प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स हैं जो अच्छे स्टूडेंट्स को प्रमोट करते हैं, उन्हें स्पॉन्सर करते हैं। और मैं आपको एक बात ज़रूर बता दूं कि ऐसी भी मल्टी नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो ना सिर्फ स्टूडेंट्स को स्पॉन्सर करते करते हैं बल्कि बाद में उन्हें जॉब्स भी ऑफर कर देते हैं। तो अल्लाह ताला रास्ते निकाल देता है, आप अपनी मेहनत जारी रखें, ठीक है ना। इंटरनेशनल स्कॉलरशिप से रिलेटेड भी आपको A to Z इंफॉर्मेशन इंशाल्लाह मिलेगी, क्योंकि मैं एक सर्टिफाइड यूके एजुकेशनल काउंसलर हूँ। आपको अगर एप्लीकेशन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए, डेडलाइन से रिलेटेड, किसी डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड, वीज़ा से रिलेटेड, आइल्स से रिलेटेड या GRE या GMAT से रिलेटेड, किसी भी तरह की आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, मैं आपको ज़रूर गाइड करूँगी। और आपके साथ लेटेस्ट जो स्कॉलरशिप है वो उनके लिंक्स भी शेयर करूँगी। मैं आपके साथ सिर्फ वही शेयर करूँगी जो ऑथेंटिक है। प्लीज़ बी केयरफुल, स्कैमर्स भी बहुत ज़्यादा हैं, तो आपने स्कैमर्स के हाथ नहीं चढ़ जाना, ठीक है ना। आपने ऑथेंटिक लिंक्स पे क्लिक करके वहाँ पे अपने इंफॉर्मेशन या अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। तो मैं आपको ज़रूर गाइड करूँगी। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अच्छा जी, जो सेकंड सीरीज़ होगी वो होगी इंटर्नशिप से रिलेटेड। इंटर्नशिप का मकसद क्या होता है? आपकी पर्सनल डेवलपमेंट, आपकी स्किल्स को डेवलप करना। और ना सिर्फ ये बल्कि आपको एक गोल मिल जाता है कि आगे जाकर आपने क्या स्टडी करना है और क्या किस फील्ड में आपने आना है। इसके अलावा जो इंटर्नशिप का फ़ायदा होता है, आपको एक्सपीरियंस मिल जाता है, आपकी CV में एक एक्सपीरियंस ऐड हो जाता है और आपको एक अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। और एट टाइम्स ऐसा भी होता है कि जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप इंटर्नशिप कर रहे होते हैं वही आपको एक परमानेंट जॉब ऑफर कर देते हैं। ये तो डिपेंड करता है कि आपने कैसा परफॉर्म किया। आपकी ट्रेनिंग हो जाती है, आप एक मेंटर के अंदर अंडर काम करते हैं, आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ ओपन हो जाती हैं। इंटर्नशिप्स भी बहुत सारी होती हैं, कोई अनपेड होती हैं, कोई पेड होती हैं, किसी की ड्यूरेशन कुछ मंथ्स की होती है, कुछ इंटर्नशिप्स साल, 1 साल 2 साल के ऊपर होती है। तो ये बेसिकली डिपेंड करता है कि इंटर्नशिप किस ऑर्गेनाइजेशन में, किस लेवल पर और किस फील्ड में है। ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं जो इंटरनेशनल इंटर्नशिप्स ऑफर भी करती हैं। और मैं आपको ज़रूर ये कहूँगी कि आपको जो भी अपॉर्चुनिटी मिले आप ज़रूर करें, आपकी कैपेबिलिटीज़ इन्हेंस होंगी।
اچھا جی، جو تھرڈ اینڈ موسٹ امپورٹنٹ اور بہت زیادہ جس کے بارے میں مجھ سے کویشچن کیے جاتے ہیں وہ ہے ریموٹ جاب۔ ریموٹ جاب بیسکلی کیا ہے کہ ایسا کام جو آپ کہیں پہ بھی بیٹھے ہوئے کسی کے لیے کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے گھر پہ بیٹھے ہوئے کسی امریکن آرگنائزیشن میں یا کسی آسٹریلین آرگنائزیشن میں کام کر سکتے ہیں۔ اچھا، یہاں پر بہت ساری کنفیوژن یہ ہوتی ہے کہ ہمارا ٹائم زون ڈیفرنٹ ہے تو کیا ہمیں ان کے ٹائم کے حساب سے کرنا ہوگا؟ ویل اٹ ڈپینڈس۔ کچھ آرگنائزیشن میں ٹائم فلیکسیبلٹی ہوتی ہے، ان کو صرف کام چاہیے ہوتا ہے، آپ اپنے ٹائم کے حساب سے کام اپنا جو ٹاسک ہے اس کو کمپلیٹ کر کے ان کو سبمٹ کروا دیں، انہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ اپنے دن کے حساب سے کر رہے ہیں یا ان کے دن کے حساب سے کر رہے ہیں۔ لیکن کچھ آرگنائزیشنز میں ٹائم فلیکسیبلٹی نہیں ہوتی، تو پھر ایسا ہے کہ ہمارا جب رات کا ٹائم ہوتا ہے امریکہ میں اس وقت دن کا ٹائم ہوتا ہے، تو بہت سارے ایسے کام ہیں جو پھر ہمیں رات کو بیٹھ کے کرنے پڑتے ہیں کیونکہ اس میں ٹائم فلیکسیبلٹی نہیں ہوتی، ہمیں ان کے حساب سے آن لائن ہونا پڑتا ہے اور ہمیں اپنا کام کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کون سا کام سوٹیبل لگتا ہے، آپ نے وہ کام کرنا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو یہی نہیں پتا ہوتا کہ ہم آن لائن کس قسم کا کام کر سکتے ہیں۔ میں آپ کے ساتھ نہ صرف ڈفرینٹ ٹائپس آف ریموٹ جابس شیئر کروں گی بلکہ میں آپ کے ساتھ ان کی یہ بھی شیئر کروں گی کہ کس جاب کے لیے کیا کوالیفیکیشن چاہیے اور اس کے لیے آپ اپلائی کہاں کر سکتے ہیں اور آپ کو اپروکسیمیٹلی کتنے پیسے مل سکتے ہیں۔ باقی تو ظاہر ہے آپ کے اپنے پروفائل پہ ڈیپینڈ کرے گا، لیکن ایک اندازے کے مطابق میں آپ کو بتا سکتی ہوں، اور میں آپ کے ساتھ اوتھینٹک ویب سائٹ شیئر کروں گی جہاں پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ بیسکلی 3 ٹائپس کی جابس ہوتی ہیں: آن سائٹ جاب، آف سائٹ جاب اور ہائبرڈ جاب۔ آن سائٹ جابس وہ ہوتی ہیں جو آپ نے فزیکلی کسی آرگنائزیشن میں جا کر کام کرنا ہوتا ہے۔ آف سائٹ وہ جاب ہوتی ہیں جو آپ نے اس آرگنائزیشن میں آپ کو جا کر کام کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ آپ اپنے گھر پہ بیٹھ کے کر سکتے ہیں، کہیں پر بھی آپ اپنے پارک میں بھی بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں۔ اور ہائبرڈ جاب وہ ہوتی ہے کہ جس میں آپ نے گھر پہ بھی کام کرنا ہوتا ہے اور آفس میں فزیکلی جا کر بھی کرنا ہوتا ہے۔ موسٹلی میٹنگز وغیرہ اٹینڈ کرنے کے لیے آپ کو آفس جانا پڑتا ہے، ورنہ زیادہ کام آپ کو اپنے گھر پہ ہی کرنا پڑتا ہے۔ تو میں آپ کے ساتھ یہ تینوں قسم کی جو جابس ہیں ان تینوں کے بارے میں آپ کے ساتھ لنکس وغیرہ شیئر کروں گی۔ آپ اپنی پروفائل سوٹیبلٹی کے حساب سے جہاں پر اپلائی کرنا چاہیں وہاں پہ آپ آسانی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی مشکل ہو کہ اس کے لیے کیا ہمیں ریکوائرمنٹ ہے، ہمیں کیا اسپیسیفک کوالیفیکیشن چاہیے یا اسپیسیفک کوئی کورس کرنا ہے، ڈپلوما کرنا ہے، تو میں آپ کو اس بارے میں بھی گائیڈ کر سکتی ہوں۔ آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور میں آپ کو ضرور گائیڈ کروں گی۔ تو چلیں جی، میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اسے فالو کریں۔ آپ سب کو کچھ نہ کچھ انفارمیشن ضرور ملے گی، چاہے وہ اسٹڈیز سے ریلیٹڈ ہو، چاہے انٹرنشپ سے ریلیٹڈ ہو یا چاہے جاب سے ریلیٹڈ ہو۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور پہنچے گا۔ تو پلیز اسٹے ٹیون اینڈ واچ مائی ویڈیوز۔ تھینک یو۔